अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज भी जो मैं आपसे बात करूंगा वो बड़ी इम्पोर्टेंट बात है जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया। मेरा पिछला वीलॉग भी इसी पर था कि आज एक बड़ा ही अफसोसनाक दिन है पाकिस्तान की तारीख का, क्योंकि वो जो एक साजिश थी, कहा जा रहा था वज़ीर आज़म को हटाने की, उसको उस पर इन्वेस्टिगेशन किसी ने नहीं की। लेकिन अभी मैं अपने इस वीलॉग में जो आपसे बात करूंगा कि इसमें तो कोई शक नहीं कि सियासतदान खिलाफ थे वज़ीर आज़म के और अमेरिका के हाथ में खेल रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये सारे का सारा मामला किस तरीके से इन ताकतवर लोगों ने मैनेज किया, यानी जो एक आर्गूमेंट चल रहा था और जिसमें एक बड़ी ताकत से सदर मुमलिकत ने, उनके जो वकील थे अली ज़फ़र साहब, उन्होंने पार्लिमान का जो इस्तेहकाक है, उसकी जो कार्रवाई है, उसके हवाले से बहुत ही स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट दिए थे। किस तरह उन आर्गूमेंट को खुद जो हुकूमत के वकील हैं उन्होंने उसको ख़राब किया। और इसमें अटर्नी जनरल का ख़ास तौर पर मैं जिक्र करूँगा कि उनका जो आर्गूमेंट था उसने तो बिल्कुल ऐसा है जैसे पेंदे में सुराख कर दिया। बड़ा सवाल है, क्या अटर्नी जनरल इस सारे मामले में शरीके कार थे? वो जो आर्गूमेंट कर रहे थे वो किसका आर्गूमेंट था? वो तो जो आर्गूमेंट हुआ, जो वज़ीर आज़म के वकील ने आर्गूमेंट किया, जो नईम बुखारी ने आर्गूमेंट किया, जो अली ज़फ़र ने आर्गूमेंट किया, उन सब की निगेशन था। तो वो किसके कहने पे ये सब कुछ कर रहे थे? बड़ी इंपॉर्टेंट है बात जो मैं अभी अपने इस वीलॉग में आपके साथ शेयर करूंगा। अटर्नी अली ज़फ़र साहब ने एक ऐसा आर्गूमेंट बनाया और वो साबित किया उन्होंने, दे के मिसालें, और कोर्ट को बड़ी हद तक उन्होंने बिल्कुल उनके सवालात का जवाब दिया और ये कहा कि जो पार्लियामेंट की जो हदूद व क़यूद है, जो उसकी जो कार्रवाई है, स्पीकर साहब की जो रूलिंग्स हैं, असम्बली के फ्लोर पर होने वाले जो भी प्रोसीडिंग्स हैं, अदालत उसका नहीं ले सकती जायज़ा, वो जुडिशियल रिव्यू में नहीं आते। और ये एक आग की दीवार की मानद है और अदालत उसको फलांग नहीं सकती, और उस दीवार के बीच में से अगर गुजरने की कोशिश करेगी तो जल जाएगी। बड़ा क्लैरिटी के साथ उन्होंने कहा कि ये जो कुछ भी किया डिप्टी स्पीकर साहब ने, ये बिल्कुल भी इसको आप रिव्यू इसको नहीं कर सकते। बल्कि वज़ीर आज़म का जो असम्बली की तहलील करने का जो एक्ट है, जो कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग से के बाद उनको वो इस्तेहकाक हुआ है और वो मिला है, उसको भी आप रिव्यू नहीं कर सकते। लेकिन अटर्नी जनरल ने आकर ये जो सारा आर्गूमेंट था इसको निगेट कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं इस आर्गूमेंट से मुत्तफिक नहीं हूँ। उन्होंने क्या आर्गूमेंट दिया? उन्होंने कहा कि जो अदालत है ये जुडिशियल रिव्यू, उन्होंने कहा कि मैं इस बात का हामी नहीं हूँ कि जो असम्बली की कार्रवाई है अदालतें उसको नहीं देख सकती, मैं इस दलील का हामी नहीं हूँ। और उन्होंने इससे पहले ये नाम लेके कहा कि ये जो सदर पाकिस्तान के वकील ने ये जो बात कही, मैं इसका हामी नहीं हूँ। फिर दूसरी बात उन्होंने आगे आके ये कही कि इन सर्टन केसेस अदालत जो है वो रिव्यू कर सकती है, यानी ये नहीं कि आप हमेशा उसको रिव्यू करें, लेकिन आप अदालत जो है वो इस कार्रवाई को, जो असम्बली की कार्रवाई है, जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग है, इसका जायज़ा ले सकती है। फिर उसके बाद उन्होंने ये बात कही कि मैं डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है मैं उसको डिफेंड नहीं करूँगा, यानी मैं उसका हामी नहीं हूँ। इसका मतलब ये है कि जो वो आर्गूमेंट के पार्लियामेंट का इस्तेहकाक हासिल है उसको, और इस्तिस्ना हासिल है, सॉरी, तो वो सारे का सारा आर्गूमेंट उन्होंने उसको निगेट कर दिया। फिर उसके बाद उन्होंने ये कहा कि मैं अदालत जो है वो किसी को गद्दार करार दिए बगैर ये फैसला कर सकती है किसी तरह का भी। अब सवाल बड़ा ये है कि जो वज़ीर आज़म साहब का केस था, जो डिप्टी स्पीकर का केस था, जिस पर रूलिंग दी उन्होंने कि ये जो एक मवाद आया बाहर से, जो एक अदालती ख़त, जो एक सफ़ीर साहब का मरासला है, उसकी वजह से ये जो तहरीक अदम एतमाद है ये बाहर की एक साजिश है, और बाहर की साजिश जो करेगा वो उसकी तो लॉयल्टी इन क्वेश्चन होगी, क्योंकि आर्टिकल 5 को बुनियाद बनाया गया।
تو اس ساری بنیاد کو اٹارنی جنرل صاحب نے نگیٹ کر دیا. انہوں نے کہا جی آپ آرٹیکل 5 کو آپ کو دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, اور اس کے بغیر جو ہے یہ آپ اس پہ جو ہے آپ اس پہ فیصلہ کریں. اب اس اگر آرٹیکل 5 کو نکال دیں تو پھر ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کی بنیاد کیا ہے؟ بہت ہی ایک ایسا انہوں نے آرگومنٹ دیا جس نے کنفیوز کیا. اور پھر جو ایک بالکل جسے ہم کہتے ہیں کہ قلب میں خنجر اتار دینا, وہ یہ تھا کہ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی جو فائنڈنگز تھیں, اس کا جو منٹس تھے, وہ یہ کہا جناب اٹارنی جنرل صاحب نے کہ وہ میں عدالت میں پیش نہیں کر سکتا. اب اگر وہ منٹس آپ عدالت کے سامنے نہیں رکھتے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ مراسلہ کیا تھا, اس کی زبان کیا تھی, دھمکیاں کیا دی گئیں, اور کس طریقے سے عدم اعتماد کا حوالہ دے دے کے امریکہ کے سفارتکاروں نے کہا کہ اگر عمران کو ریموو نہیں کیا, اگر یہ عدم اعتماد کامیاب نہیں ہوئی تو پھر پاکستان کو نتائج بھگتنا پڑیں گے, اور اگر کامیاب ہو گئی تو ہم پاکستان کو معاف کر دیں گے. یہ جو سارا آرگومنٹ تھا, اگر جس میں وہ جن منٹس میں تھا, جس میٹنگ میں تھا, اٹارنی جنرل نے کہا کہ جی میں وہ عدالت میں آپ کو پیش نہیں کر سکتا. میں تو اس کو آپ کو اگر آپ ان کیمرہ مجھ سے پوچھیں تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں. جو اٹارنی جنرل صاحب, بڑا سوال ہے کہ وہ کس کی نمائندگی کر رہے تھے. پھر وہ جو باتیں چل رہی تھیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی نمائندگی کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ میں ریاست پاکستان کا نمائندہ ہوں اور میں اسپیکر کی رولنگ کو دفاع نہیں کروں گا, اور آ کے یہ کہا کہ آپ اسمبلی کی جو کاروائی ہے اس پر آپ اثر انداز ہو سکتے ہیں, آرٹیکل 5 کو آپ بھول کے بھی یہ فیصلہ دے سکتے ہیں, اور جو منٹس ہیں جو یہ اسٹیبلش کرتے ہیں کہ یہ ایک بیرونی سازش تھی اور اس میں عدم اعتماد ایک بڑا پیوٹ تھا ان کا, اور اس کی کامیابی کے لیے زور دے کے کہا گیا, وہ اگر منٹس بھی آپ پیش نہیں کرتے تو پھر کیس کہاں گیا؟ یہ اس وقت آرگومنٹ ہو رہا ہے جب عدالت یہ کہہ چکی ہے کہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کو ہم سمجھتے ہیں یہ غلط ہے. تو پھر کس کے لیے کام کر رہے تھے اٹارنی جنرل آف پاکستان؟ کون سی, اس کا مطلب تو پھر وہ جن کے لیے کام کر رہے تھے انہوں نے یہ میسج کمرہ عدالت میں اس طرح سے دیا کہ جو اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر کے وکیل یا صدر مملکت کے جو وکیل تھے, انہوں نے جو کیس بلڈ کیا, اس سارے کے سارے کیس کو اٹارنی جنرل صاحب نے ایک اس طریقے سے تارپیڈو کیا, اس کے پینڈے کو اس طریقے سے پھاڑا کہ وہ عدالت جو جیسے کہ لوگ کہتے ہیں انفلوئنسڈ ہوگی, یا وہ پاکستان میں جو طاقتور لوگ جس طرح اثر انداز ہوتے ہیں وہ ہو سکتا ہے اس کے اثر میں ہو, لیکن اٹارنی جنرل صاحب نے آ کے فرنٹ پہ کمرہ عدالت کے اندر وہ جواز فراہم کیا جس کی بنیاد پر یہ سپریم کورٹ کے لیے بہت آسان ہو گیا کہ وہ وزیر اعظم کے ہاتھ پاؤں باندھ کے بالکل اس کو اپوزیشن کے سامنے پھینک دے کہ آپ انہیں اب وزیر اعظم کو بلڈوز کر لیں ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے, اور کسی بھی ممبر کے ذریعے آپ اگر یہ عدالت کا فیصلہ دیکھیں تو یہ جو ساری کاروائی ایک ہسٹری پوچھے گی, ایک سوال کرے گی کہ علی ظفر صاحب آپ کام کس کے لیے کر رہے تھے, اور وہ لوگ کون تھے جو پیچھے سے کاروائی کو ڈیل کر رہے تھے. بہرحال اتنا ہی کہوں گا, اور انشاءاللہ جلد آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.